बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 15 जून 2026 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आपको मिलेंगे यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तानी निज़ाम सऊदी माहिर मुआशियात डॉक्टर मोहम्मद उमर छापरा 93 साल की उम्र में इंतकाल करके इस्लामी मुआशियात और बैंकारी के बानियों में शुमार होने वाले नामवर पाकिस्तानी निज़ाम सऊदी माहिर मुआशियात डॉक्टर मोहम्मद उमर छापरा 93 साल की उम्र में इंतकाल करके डॉक्टर मोहम्मद उमर छापरा ने तवील अरसे तक सऊदी अरब की मॉनिटरिंग एजेंसी सामा और इस्लामी तरक्याती बैंक IDB के साथ बतौर सीनियर इक़्तिसादी मुशीर खिदमात अंजाम दी। उनकी खिदमात के एतराफ़ में उन्हें 1990 में शाह फैसल इंटरनेशनल अवार्ड भी दिया गया। डॉक्टर मोहम्मद उमर पर इस्लामी मुआशियात और तारीख़ इस्लाम के मायानात मुफ़क्किर थे। उनकी मशहूर किताबों में मुस्लिम तहज़ीब, ज़वाल क्यों और इस्लाह क्यों कर, ये उनकी मशहूर अंग्रेज़ी किताब मुस्लिम सिविलाइजेशन का उर्दू तर्जुमा था। ईरान जंग मुआहिदा होने के बाद भी जो है फ्यूल प्राइसेस जो है उसका जो बहरान है फौरी तौर पर ख़त्म नहीं हो सकेगा। ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग के 100 दिन मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन माहिरीन खबरदार कर रहे हैं कि अगर दोनों ममालिक कशीदगी कम करने और अमन मुआहदे तक पहुँचने में कामयाब भी हो जाएँ, तब भी आलमी तवानाई की मंडियों और सप्लाई चेन्स को मामूल पर आने में तवील वक्त लग सकता है। बहुत से पॉलिसी साज, कारोबारी इदारे और सरमायाकार समझते हैं कि आबना हुर्मुज़ के दोबारा खुलते ही तेल और गैस की तरसील बहाल हो जाएगी और जो तवानाई की कीमतों में तेज़ी से कमी आ जाएगी, लेकिन तेल, शिपिंग और इक़्तिसादी शोबों के माहिरीन इसको गैर हकीकी करार दे रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक जंग के दौरान होने वाले नुकसानात, तबाहशुदा बुनियादी ढांचे की मुरम्मत और आलमी सप्लाई नेटवर्क की बहाली में कई महीने बल्कि कई साल लग सकते हैं। सऊदी अरब की सरकारी तेल कंपनी अरामको के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अमीन नासिर के मुताबिक अगर आबना हुर्मुज़ फौरी तौर पर भी खोल दी जाए तो आलमी मंडी को दोबारा मुतवाज़िन होने में कई महीने दरकार होंगे। उन्होंने खबरदार किया, अगर ये आबी गुज़रगाह मज़ीद चंद हफ्तों तक बंद रही तो तवानाई की मंडियों की मुकम्मल बहाली का अमल 2027 तक जारी रह सकता है। जंग के असरात के बायस आलमी तेल की कीमतें जंग से पहले की सतह के मुकाबले में तकरीबन 30% ज़्यादा हो चुकी हैं और उसके नतीजे में पेट्रोल, डीजल और खाद की कीमतों में नुमाया इजाफा हुआ है। मुआशी माहिरीन के मुताबिक तवानाई की बढ़ती हुई कीमत आलमी महंगाई को मज़ीद हवा दे रही है, जबकि सप्लाई चेन भी मुतासिर हो रही है। सऊदी अरब में बड़ी बड़ी स्क्रीनें नस्ब जो है शायकीन जो फुटबॉल है उनका जुनून देखने वाला है। फीफा वर्ल्ड कप 2026 के आगाज़ के साथ ही सऊदी अरब में जोशो खरोश की लहर दौड़ गई है। हर तरफ जश्न और फेस्टिवल का समा है। हर उम्र के लोग फुटबॉल के बुखार में मुब्तला दिखाई देते हैं, जबकि खेल के लिए गैर मामूली जोशो जज्बा हर जगह नुमाया है। जद्दा समेत तमाम शहरों में वर्ल्ड कप मैचेस दिखाने के लिए अवामी मकामात, कैफ़े और मॉल्स में बड़ी बड़ी स्क्रीनें लगा दी गई हैं। जद्दा में किंग अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी की तालबा नूरा अलकाजी भी वर्ल्ड कप के हवाले से बहुत पुरजोश हैं और सऊदी टीम के मैचेस की शिद्दत से मुंतज़िर हैं। उन्होंने बताया, फीफा वर्ल्ड कप दुनिया का सबसे बड़ा फुटबॉल टूर्नामेंट है और ये मुख्तलिफ कौमों, सकाफ़तों और शायकीन को यकजा करता है। उन्होंने सालिम अल दोसरी को सऊदी टीम का स्टार प्लेयर करार दिया और कहा कि 2022 के फीफा वर्ल्ड कप में अर्जेंटीना के खिलाफ फैसला कुन गोल करने के बाद से वो कौमी हीरो बन गए थे। नूरा अलगाजी के मुताबिक सऊदी अरब खसूसन जद्दा में वर्ल्ड कप के हवाले से नौजवान पुरजोश हैं और यूनिवर्सिटीज़ में भी यही माहौल है। स्टेडियम के अंदर मैच देखने का लुत्फ़ अपनी जगह, लेकिन जद्दा में जगह जगह वर्ल्ड कप के मैचेस देखने के लिए इंतज़ामात हैं। इस माहौल ने उन लोगों को भी आमतौर पर जो फुटबॉल में दिलचस्पी नहीं रखते हैं पुरजोश और मुतहर्रिक कर दिया है। उम्रा ज़ायरीन जो हैं वो बराह रास्त सऊदी कंपनी से पैकेज हासिल कर सकते हैं। सऊदी अरब में वज़ारत हज और उम्रा के मुताबिक उम्रा ज़ायरीन के लिए कई चैनल्स कायम किए गए हैं, जिनके ज़रिए वो उम्रा और मस्जिद नबी की ज़ियारत कर सकते हैं। उम्रा ज़ायरीन बराह रास्त सऊदी उम्रा कंपनी से पैकेज हासिल कर सकते हैं। उम्रा ज़ायरीन को नुसुक ऐप के ज़रिए उम्रा की अदायगी की तारीख और वक्त बुक करने की सहूलत भी मौजूद है। बैरून मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन वो तमाम दस्तियाब चैनल में से किसी से भी इस्तेफ़ादा कर सकते हैं, किसी एक के पाबंद नहीं हैं। और सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने नए उम्रा सीज़न का आगाज़ होते ही ई वीज़े का इजरा जो है वो शुरू कर दिया है। इस सहूलत का मकसद ज़ायरीन को फराहम की जाने वाली खिदमात के मेयार को बेहतर बनाना और सऊदी अरब आमद को आसान बनाना है। और वज़ारत हज और उम्रा के उम्रा ई वीज़ा के लिए नुसक प्लेटफॉर्म पर दरख्वास्त दी जा सकती है। नुसक प्लेटफॉर्म के ज़रिए कार्रवाई मुश्किल नहीं। दुनिया भर के मुसलमान मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा आने के लिए इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए उम्रा ई वीज़ा जारी करा सकते हैं। नुसक प्लेटफॉर्म की मदद से रहाइश और ट्रांसपोर्ट की सहूलत हस्बे मर्जी हासिल की जा सकती है।
نسک جو پلیٹ فارم ہے اس کے ذریعے کئی زبانوں میں اہم معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں اور یہ معلومات 24 گھنٹے حاصل ہوتی ہیں۔ پاکستان کے جو بجٹ ہے اناؤنس کر دیا گیا، اس میں اوورسیز پاکستانیوں کو ٹیکس ریٹرن اور رجسٹریشن میں کون سی بڑی رعایتیں دی گئی ہیں۔ اوورسیز پاکستانی سال بھر پاکستان میں اربوں ڈالر کی ترسیلات بھیجتے ہیں، جس کے باعث پاکستان حکومت بجٹ میں ان غیر مقیم پاکستانیوں کے لیے بھی کوئی نہ کوئی جو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اقدامات متعارف کرواتی ہے۔ پاکستان کی حکومت کی جانب سے پیش کیے گئے بجٹ میں اگرچہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کوئی بڑا یا مخصوص پیکج نظر نہیں آ رہا، تاہم فائنانس بل میں چند ایسی قانونی اور ٹیکس ترامیم سامنے آئی ہیں جو اوورسیز پاکستانیوں کے مالی معاملات اور ڈیجیٹل اکاؤنٹس پر اثر انداز ہوں گی۔ اور فائنانس بل کی ڈاکومنٹ کے مطابق اب انکم ٹیکس قوانین کے تحت اوورسیز پاکستانیوں کی شناخت کو محض ان کے نائکوپ یا پی او سی کے بجائے ڈائریکٹ اسٹیٹ آف جو بینک آف پاکستان ہے اس کی مخصوص ڈیجیٹل اکاؤنٹ اسکیموں سے جوڑ دیا گیا ہے۔ نئی پالیسی کے تحت روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اسکیم کے مختلف روپیز اور فورن کرنسی ویلیو اکاؤنٹ جیسے فورن کرنسی ویلیو اکاؤنٹ، فورن کرنسی بزنس ویلیو اکاؤنٹ، نان ریزیڈنٹ روپی ویلیو اکاؤنٹ اور نان ریزیڈنٹ روپی بزنس ویلیو اکاؤنٹ چلانے والے غیر مقیم جو پاکستانی ہیں ان کو ملکی ٹیکس نیٹ ورک میں شامل کرنے کے لیے نئے اور آسانی جو قانونی دائرہ کار ہے اس میں لایا گیا ہے۔ ترمیم کے تحت اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو اہم رائے سامنے آئی ہے وہ پاکستان میں انکم ٹیکس جمع کرانے اور لازمی ٹیکس رجسٹریشن سے ایگزمپشن یا چھوٹ کی شکل میں ہے۔ فائنانس بل کے مطابق اگر کسی اوورسیز پاکستانی کے پاکستان کے اندر ہونے والی آمدنی کا ذریعہ ان کے مخصوص ویلیو اور ڈیجیٹل اکاؤنٹس تک محدود ہے تو ان پر پاکستان میں ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی کوئی قانونی شرط لاگو نہیں ہوگی۔ یہ اقدام ان اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بہت اہم ہے جو لمبے عرصے سے ایف بی آر کے پیچیدہ نظام اور آڈٹ نوٹس کے خوف سے پاکستان میں اپنے جو ایسٹس ہیں وہ لانے سے کتراتے تھے۔ نئے قانون جو ہے اس کے تحت حکومت نے بینکاری چینلز کے ذریعے ہونے والی 4 بڑی اقسام کی آمدنیوں اور ٹیکس فائلنگ سے بھی مستثنیٰ قرار دیا ہے۔ اب اوورسیز پاکستانیوں کو ان کے ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں موجود رقم پر ملنے والے بینک منافع انہی اکاؤنٹس کے سرمایے سے حکومت پاکستان کے روایتی یا شریعت کے مطابق خریدی گئی سیکیورٹی جیسے کہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ کے منافع، پاکستان سٹاک ایکسچینج اور میوچل فنڈ سے حاصل ہونے والے ڈیویڈنڈ اور بینکاری ذرائع سے پاکستان میں جو خریدی گئی جائیداد کی فروخت پر ملنے والے کیپٹل گین پر کسی قسم کی قانونی پوچھ گچھ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ بات کریں گے ایران امریکہ امن معاہدہ متوقع، ٹرمپ کا دعویٰ تہران نے وقت کے تعین سے اختلاف کر دیا۔ ایران اور امریکہ کا معاہدہ آخری مرحلے میں ہے، تہران حتمی فیصلے پر اپنا اہم بیان جاری کرے گا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان غیر مجوزہ مفاہمتی یادداشت پر ایران کا حتمی فیصلہ تاحال نہیں ہوا اور معاملہ مختلف سطحوں پر جائزے کے مرحلے میں ہے۔ ایران جو ہے انہوں نے امریکہ امن معاہدہ جو ہے ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے، لیکن تہران نے وقت کے تعین سے اختلاف کیا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ دونوں ملکوں کے درمیان آج معاہدہ ہو جائے گا، تاہم ایران نے اس کے خلاف خبردار کرتے ہوئے کہا کہ معاہدہ آنے والے جو چند دن ہیں اس کے اندر ممکن ہے۔ تو ٹرمپ کا جو خود ساختہ دعویٰ ہے وہ جھوٹا نکلا۔ ایران نے ہونے والے امن معاہدے کو مسترد کر دیا۔ ایرانی فوج اور پاسداران انقلاب نے امریکی صدر کے اس دعوے کو سختی سے مسترد کیا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ آج معاہدے پر دستخط ہو جائیں گے۔ پاسداران انقلاب کی جانب سے جاری موقف میں کہا گیا کہ ایرانی مذاکرات کار پہلے ہی واضح کر چکے ہیں کہ اتوار کے دن کسی بھی قسم کے معاہدے پر دستخط کا کوئی امکان موجود نہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کو مزید اس میں بتاتے چلیں کہ ایران اور امریکہ معاہدے پر الیکٹرانک دستخط کی تقریب ہوگی، یہ بھی پاکستان نے بھی کہا تھا۔ دوسری طرف پاکستان کے پرائم منسٹر نے جو ہے ایک ٹویٹ کی تھی جس میں انہوں نے جو ہے دستخط کا کہا تھا، اور اس کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں انہوں نے پاکستان کے پرائم منسٹر کی جو ٹویٹ ہے اس کو بھی ری ٹویٹ جو ہے وہ کیا، لیکن ابھی تک معاہدے پر کوئی عمل درآمد جو ہے فی الحال نظر جو ہے وہ نہیں آ رہا ہے۔ اور امریکہ کے ساتھ طے پانے والے اسلام آباد میمورنڈم پر دستخط کب ہوں گے؟ ایران نے اس کے بارے میں جو کہا ہے ان کا کہنا تھا مفاہمتی یادداشت پر دستخط کرنے کی تقریب کے وقت اور مقام کے بارے میں متضاد دعوے جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ اور جو ایران کے خبررساں ادارہ ہے وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی ثالثی میں تیار کیا گیا اسلام آباد میمورنڈم بنیادی طور پر جنگ کے خاتمے پر مرکوز ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس معاہدے کے مسودے پر دستخط کے حتمی وقت کا تعین ابھی نہیں ہوا، اس حوالے سے حتمی اعلان کا انتظار کرنا ہوگا۔ ترجمان اسماعیل بقائی نے مزید کہا، اصل مسئلہ مخالف فریق کے متضاد بیانات سمیت اس کی غیر یقینی اور غیر مستحکم پالیسیز ہیں، جس کے باعث اس عمل سے متعلق کسی بھی پیش رفت پر جو ہے آگاہ کریں گے۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم.